अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रियाज आजिज़ और आज बात करेंगे अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से कि उन्होंने वो प्रॉपर्टी का केस जो उनके ख़िलाफ़ दायर किया गया था MQM पाकिस्तान की तरफ से, वो हार चुके हैं। अब वो प्रॉपर्टी जो है तकरीबन वो पाकिस्तानी रुपीज़ में अगर लगाई जाए तो वो अरबों रुपए की है, लेकिन जो इंग्लैंड के का पाउंड है उसमें वो प्रॉपर्टी तकरीबन 1 करोड़ पाउंड की है। तो ये प्रॉपर्टी अब ये तकरीबन 6 प्रॉपर्टीज़ हैं, जिसमें एक वो भी शामिल है कि जिसमें खुद अल्ताफ़ हुसैन साहब रिहाइश पजीर हैं पिछले तकरीबन 20-25 साल से। तो ये प्रॉपर्टीज़ भी अब अल्ताफ़ हुसैन के हाथ से निकल गई हैं, ये खबर है। ये बड़ी अहम खबर है अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से, MQM पाकिस्तान के हवाले से। अब वो MQM पाकिस्तान कि जो अवाम में पाकिस्तान में अपने रूट्स नहीं बना सकी है, लेकिन एक तो उन्होंने अल्ताफ़ हुसैन से क़यादत छीन ली, यानी MQM पाकिस्तान एक नई ब्रांच बना ली है उन्होंने। और दूसरा ये किया उन्होंने कि अब प्रॉपर्टीज़ के हवाले से केस फाइल किया था लंदन में MQM पाकिस्तान ने, वो केस भी अब MQM पाकिस्तान जीत गई है। तो ये दो चीज़ें तो बड़ी क्लियर हो गई कि एक तो क़यादत पाकिस्तान के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, वो अल्ताफ़ हुसैन के हाथ से निकल गई बज़ाहिर, और दूसरी जो प्रॉपर्टीज़ थी लंदन में MQM की, वो प्रॉपर्टीज़ भी अब अल्ताफ़ हुसैन के हाथ से निकल गई हैं। तो अब ये सिनेरियो एक नया बना है अल्ताफ़ हुसैन की सियासत का। अब सवाल ये है कि क्या ये प्रॉपर्टीज़ लेने के बाद या MQM पाकिस्तान एक नया धड़ा बनाने के बाद, या जो पाकिस्तान में MQM है वो एक नई जद्दोजहद के साथ सामने आ रही है, क्या वो अवाम में रूट्स बना सकेगी कि नहीं? अब तक तो इस MQM ने अवाम में कोई रूट्स नहीं बनाए, और वही अल्ताफ़ हुसैन का शहर बाकी है और वही जारी है। वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ़ इलाक़ों से ख़बरें आती हैं कि जहाँ पर वॉल चॉकिंग भी होती है, कराची में, हैदराबाद में और इंटीरियर सिंध के बहुत सारे इलाक़ों में, वो अल्ताफ़ हुसैन के हक़ में होती है। और जब हम ये बात करते हैं कि इलेक्शन में मौजूदा जो MQM है यानी MQM पाकिस्तान, उसने क्या किरदार अदा किया है या कितनी उसको कामयाबी हासिल हुई है अल्ताफ़ हुसैन को माइनस करने के बाद, तो वो तकरीबन ना होने के बराबर है। यानी वो जमात जो कराची में स्वीपिंग जमात थी इलेक्शन के हवाले से अगर मैं बात करूं, तो उस जमात को सिर्फ 7 सीटें मिली इलेक्शन में। उसके बाद जितने इलेक्शन MQM ने लड़े वो हार गई MQM, और उसकी बजाय पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मुख्तलिफ हलकों में कामयाबी हासिल की। तो ये एक फिनोमेना है सियासत का पाकिस्तान में कि किस तरीके से पाकिस्तान की सियासत रन करती है। इसमें एक फैक्टर भी ये बड़ा अहम है कि ख़ुद MQM पाकिस्तान जो कि मौजूदा पाकिस्तान के अंदर अपनी एक नई सियासत करने की कोशिश कर रही है, और इसमें अब 3-4 फैक्टर और भी शामिल हो गए। अब उसमें एक मसला ये बहुत बड़ा बन रहा है कि ख़ुद MQM पाकिस्तान में बहुत ज़बरदस्त तनाव है, आपस में एक दूसरे के साथ शदीद इख्तलाफ है, कि जिसका इजहार वक्तन फ़वक्तन वो राब्ता कमेटी के इजलास में या दर पर्दा मुख्तलिफ अपनी निजी महफिलों में उनके रहनुमा करते रहते हैं। मिसाल मैं आपको इस तरह दे दूँ कि वसीम अख्तर साहब एक नामवर शख्सियत हैं MQM के हवाले से, और साबिक मेयर कराची भी रहे। अब ये वसीम अख्तर साहब इस बात पे शदीद नाला हैं कि मुस्तफ़ा कमाल को पार्टी में क्यों शामिल किया गया है, और दूसरी तरफ आमिर खान भी बड़े डाइल्यूट होते नज़र आ रहे हैं, उनकी पोजीशन भी बहुत कमज़ोर होती नज़र आ रही है। इसके अलावा बहुत सारे ऐसे रहनुमा, ख्वाजा इज़ारुल हसन जो इस MQM में अपनी पोजीशन को बहुत कमज़ोर महसूस कर रहे हैं, वो भी MQM के हवाले से बड़े नाला हैं, और आपस में एक दूसरे से तकरार और एक दूसरे से शदीद इख्तिलाफ़ात के वाक़यात सामने आ रहे हैं। अब ऐसी सूरत में अगर ये मौजूदा MQM जो या पाकिस्तान की MQM सेक्रेटरीट भी ले लेती है लंदन का, और उनके पास यकीनन इस हवाले से अगर ये डेवलपमेंट है तो कुछ पैसों की फरावानी भी हो जाएगी और ये सारे मामलात भी हो जाएंगे, लेकिन तो वो पूरा पाकिस्तान छोड़िए, सिंध भी छोड़िए, सिंध के शहरी इलाके, और वो भी छोड़िए कराची हैदराबाद तक अपने रूट्स बना सकेगी मौजूदा MQM पाकिस्तान। तो ऐसा कुछ लगता नहीं है, इसलिए कि अब तक उस हवाले से कोई डेवलपमेंट नहीं है, और जितने भी इलेक्शन हुए हैं वो उसका वाज़ेह सबूत है कि MQM पाकिस्तान को अवाम की सपोर्ट हासिल नहीं है। इवन लोग वोट देने के लिए भी घर से बाहर नहीं निकलते इस नाम पर। तो क्या फ्यूचर में ये कामयाबी हासिल करने के बाद क्या फ्यूचर में MQM पाकिस्तान कोई डेंट डाल सकेगी अल्ताफ़ हुसैन की जो अथॉरिटी है उसके ऊपर? तो इसका जवाब है नफ़ी में।
وہ یہ ڈینٹ ڈالنے میں کامیاب نہیں ہو سکی ہے اب تک، اور فیوچر میں بھی ایسا نہیں لگتا کہ وہ کامیاب ہو سکے۔ اور اس کے علاوہ جو الطاف حسین کے حوالے سے وال چاکنگز ہیں، اور جو الطاف حسین کے حوالے سے جو لوگوں میں سپورٹ ہے وہ وقتاً فوقتاً سامنے آتی رہتی ہے، کبھی جھنڈے کسی علاقے میں نظر آتے ہیں، کبھی وال چاکنگ الطاف حسین کے حق میں نظر آتی ہے، نہ صرف کراچی میں بلکہ حیدرآباد میں اور انٹیریئر سندھ کے بہت سارے علاقوں میں یہ صورتحال کبھی کبھی دیکھنے کو ملتی ہے۔ اور اس میں کامیابی نہ ہونے کی وجہ یقیناً اسٹیبلشمنٹ بیچ میں ہے، اور بڑا سخت رویہ ہے اسٹیبلشمنٹ کا ایم کیو ایم لنڈن کے حوالے سے، ایم کیو ایم الطاف حسین کے حوالے سے، کہ وہ ان کو اسپیس فی الحال نہیں دینا چاہتے۔ اگرچہ میں اس پہ ماضی میں ایک ویلاگ بھی کر چکا ہوں، اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ اور الطاف حسین کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو پراپرٹیز مل گئی ہیں ایم کیو ایم پاکستان کو، اس کی وجہ سے الطاف حسین کی جو اتھارٹی ہے کراچی میں یا حیدرآباد میں یا سندھ کے شہری علاقوں میں، اس کو وہ چیلنج کر سکے گی۔ وہ پوزیشن بہرحال الطاف حسین اب بھی اپنے پاس رکھتے ہیں اور اتھارٹی اپنے پاس رکھتے ہیں۔ یہ موجودہ ایم کیو ایم جو ہے یا ایم کیو ایم پاکستان جو ہے، یہ وہ اس اتھارٹی کو ابھی تک چیلنج کرنے کی پوزیشن میں نہیں آئی ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا، میرا نہیں خیال کہ یہ جو بہت بڑا تنازع یقیناً الطاف حسین کرائسس میں آئیں گے اس واقعے کے بعد، اور ان کی پوزیشن تھوڑی سی بظاہر ویک بھی ہوگی، لیکن عوام میں جو مقبولیت ہے ایم کیو ایم کی یا ایم کیو ایم لنڈن کی یا الطاف حسین کی، اس میں مجھے کمی ہوتی فیوچر میں بھی نظر نہیں آ رہی، اس لیے کہ ان کے جو ایم کیو ایم پاکستان ہے، ان کے آپس کے اختلاف اتنے شدید ہیں کہ وہ ناقابل بیان ہیں، وہ ایک دوسرے کو مارنے پیٹنے کے لیے بھی تیار رہتے ہیں ہر وقت۔ اور دوسری اہم بات یہ کہ عوام میں روٹس ہی نہیں ہے، عوام میں سپورٹ ہی نہیں ہے۔ جب کسی بھی الیکشن میں 15% یا 10% کا ریشو، 10 سے 15% کا ووٹنگ ریٹ اگر آئے یا ٹرن آؤٹ سامنے آئے، تو پھر اس سے اندازہ، یا اس سے بھی کم، جو 10% سے بھی کم ٹرن آؤٹ اگر سامنے آئے، تو اس کا مطلب یہ کہ عوام کو قطعی کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ کراچی کے جو اردو سپیکنگ لوگ ہیں وہ کہیں اور دیکھ رہے ہیں، کسی اور کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور وہ انتظار کر رہے ہیں اس بات کا کہ الطاف حسین کے لیے راستے کھلیں تو وہ دوبارہ سے اپنا جو ووٹ ہے وہ الطاف حسین کو دے سکیں۔ یہ ایک حقیقت ہے۔ اچھا، اب دوسری بات جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اسٹیبلشمنٹ اور ایم کیو ایم لنڈن کے درمیان، وہ بھی اس کے اندر بہت کاؤنٹ کرے گی فیوچر میں، اور ایک دوسرے سے رابطے، ایک دوسرے سے معافی تلافی کا سلسلہ جاری ہے۔ اب صرف اس بات کا انتظار ہے کہ کب ان کو گو اہیڈ ملتا ہے، یعنی الطاف حسین کو کراچی اور حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقوں میں کام کرنے کے لیے کب گو اہیڈ ملتا ہے۔ اس میں الطاف حسین پاکستان تو آئیں گے نہیں، وہ کبھی پاکستان واپس نہیں آئیں گے، لیکن وہ اپنی سیاست کا محور تو پاکستان ہی کو سمجھتے ہیں اور سندھ کے شہری علاقوں کو سمجھتے ہیں، اور وہ اس پر کام کرتے رہیں گے۔ اور فیوچر میں ایسا محسوس ہوتا ہے کہ الطاف حسین کی پوزیشن برقرار ہی رہے گی، اس پہ کوئی ڈینٹ نہیں ڈال سکے گی ایم کیو ایم پاکستان، باوجود اس کے اس کے پاس اب سیکٹریٹ بھی آ گیا ہے اور بہت سارے پیسوں کی آمد و رفت بھی شروع ہو جائے گی۔ ایک کرائسس یہاں بھی ہے، پاکستان میں بھی پیسوں کا اور ایک لنڈن میں بھی پیسوں کا ہے، کہ وہاں بھی تھوڑے سے پیسے چاہیے ہوتے ہیں پارٹی کو رن کرنے کے لیے۔ وہ پہلے تو چندوں اور بہت سارے دیگر ذرائع کی شکل میں مل جایا کرتے تھے، لیکن اب وہ پیسے ایم کیو ایم پاکستان کو بھی نہیں مل رہے اور ایم کیو ایم لنڈن کو بھی نہیں مل رہا ہے۔ یہ کرائسس بہرحال کسی حد تک ایم کیو ایم پاکستان کا حل ہو جائے گا کہ پیسوں کی فراوانی ہوگی، لیکن جو دوسرا فیکٹر ہے جو میں متعدد دفعہ کہہ چکا کہ ایم کیو ایم پر کوئی، یعنی ایم کیو ایم لنڈن پر کوئی ڈینٹ نہیں ڈال سکتی، یہ پوزیشن بھی ایم کیو ایم پاکستان کی جو موجودہ بن چکی ہے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔